बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। अटक जेल के 10 दिन ने इमरान खान साहब का तेल निकाल के रख दिया है और इमरान खान साहब बाहर जाने के लिए तैयार हो गए। वो जो कहते थे कि मैं मुल्क छोड़ के नहीं जाऊंगा, उन्होंने डील के लिए मान गए हैं और उन्होंने ये पैगाम भिजवाया है एस्टेब्लिशमेंट के पास। और ये पैगाम उन्होंने किसके ज़रिए भिजवाया है ये भी बताते हैं, ये डील करवाने वाला कौन है। और इमरान खान साहब ने कहा है कि मैं बरतानिया जाऊंगा, अपने 2 बेटे और एक नजायज़ बेटी के पास जाके रहूंगा और मैं पाकिस्तान छोड़ने के लिए तैयार हूँ। पिछले काफ़ी दिनों से इमरान खान साहब के वकील जो हैं वो तगदो कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को अटक जेल से अडयाला जेल मुंतकिल किया जाए ताकि उनको वहाँ पे B क्लास या A क्लास दी जा सके, ताकि ये C क्लास की जो कैटेगरी है ना यहाँ से निकला जा सके। लेकिन इमरान खान साहब को वहाँ से निकलने नहीं दिया जा रहा और इमरान खान साहब अभी तक अटक जेल में ही हैं। इमरान खान साहब की तकरीबन 1 घंटा मुलाकात हुई अपनी बेगम बुशरा बीबी के साथ और वहाँ पे उन्होंने बुशरा बीबी को कहा कि जो कुछ भी होता है, जहाँ जैसे भी होता है, तुम एस्टेब्लिशमेंट से रब्ता करो, उनसे कहो कि हम तुम्हारी हर तरह से डील मानने के लिए तैयार है, जो जो शराइतें हैं हम वो मानने के लिए तैयार हैं। मैं बैरून मुल्क जाने के लिए तैयार हूँ, मैं बरतानिया में जाके अपने 2 बेटे और एक बेटी के साथ रहूँगा, मैं अपनी बाकी सारी ज़िंदगी उनके साथ गुजारूँगा। और ये तुम जाके पैगाम दो, जितना भी हो सके कोशिश करो, जिसको भी बीच में डालना है वो मुज़ाकरात के लिए डालो। और बुशरा बीबी साहिबा ने ज़राए बताते हैं कि बुशरा बीबी साहिबा ने जब ये पैगाम लेकर गए तो जो ताकतवर हल्के हैं एस्टेब्लिशमेंट, उन्होंने कहा कि हम इमरान खान साहब को इस तरह से नहीं जाने देंगे। इमरान खान साहब ने अभी अपनी सज़ाएं भुगतनी है, इमरान खान साहब ने अभी बहुत कुछ काटना है, क्योंकि इमरान खान साहब अपनी ज़बान की वजह से ये सारी मुश्किलें आज देख रहे हैं। यही चीज़ नवाज शरीफ साहब के साथ भी हुई थी कि जब उनको बाहर भेजा गया था तो उस बाहर जाके उन्होंने उस वक़्त के जो आर्मी चीफ थे जनरल बाजवा और DGISI जनरल फैज़ हमीद के बारे में जाके तो फिर उन्होंने बातें शुरू कर दी थी बाहर, जिसके बाद फ़ौज की अगली सफ़ों में कह लें कि जलजला सा आ गया था और हिला के रख दिया था। लेकिन बाद में एक डील हुई, लेकिन उस डील के बाद नवाज शरीफ साहब ने ये चीज़ें करनी छोड़ दी। उन्होंने ये आर्मी चीफ और फ़ौज के ख़िलाफ़ या एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ उन्होंने बात करना छोड़ दिया और उन्होंने इस चीज़ को लाइटली लेना शुरू कर दिया। उन्होंने तनकीद की लेकिन एक दायरे में रह के और इस चीज़ों को बिलो द बेल्ट नहीं बोगे। लेकिन इमरान खान साहब ने हर तरह से डील करने के लिए तैयार है। इमरान खान साहब ने कहा कि गया मैं भाड़ में जाए मुल्क, मेरी तरफ से मुझे बाहर भेजे, मैं ये C क्लास नहीं बर्दाश्त कर सकता, मैं ये जो कैदोबंद की सोबतें हैं जेल की मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता। क्योंकि PTI वाले क्लेम कर रहे हैं कि इमरान खान साहब अंदर कपड़े भी खुद धोते हैं, इमरान खान साहब का बाथरूम बहुत गंदा है, इमरान खान साहब के बाथरूम में कमरे में मीठा फेंक दिया जाता है ताकि कीड़े मकोड़े हैं, इमरान खान साहब को जाए नमाज बिछाने के लिए जगह नहीं है, इमरान खान साहब के पास कुरान मजीद नहीं है पढ़ने के लिए। वैसे ये पढ़ते नहीं थे लेकिन जेल में ये सारी चीज़ें चाहिए, मजहबी टच। जेल में जाके भी मजहबी टच देने से ये लोग बाज नहीं आते, तो फिर कहते हैं जनाब जी हमारी ये जो मामला था ना ये सीधे नहीं होते, मज़हब को इस्तेमाल करते हैं तो फिर आपके मामला सीधे हो जाए। वैसे इन्होंने बच्चियाँ नचवानी थी अपने जलसों में, वैसे इन्होंने ईया का नाबुदु व ईया का नस्ताइन पढ़ के तो उसके बाद तराने लगाने थे। इन्होंने सर पर दुपट्टे ख़वातीन के नहीं होते थे तो इन्होंने नगमे लगा के तो उनके जज्बात जगाने थे हैं, उनको हर बीट पे उनको था तैयार करवाना था, हर बीट पे उनको नचवाना था। वो इनका मज़हब तब इनको याद नहीं आया, तब इनका जो अंदर का वो जो नेकोकार आदमी था ना वो तब मरा हुआ था। लेकिन अब जब जेल में जाते हैं तब इनको कुरान मजीद भी चाहिए होता है, तब इनको जाए नमाज बिछाने के लिए वसी जगह भी चाहिए होती है। जब अपने घरों में होते हैं, महलों में रहते हैं, तब ये नमाज नहीं पढ़ते। हाँ, वीडियो बनाने के लिए पढ़ लेते हैं, 2 रकात नवाफिल अदा कर लेते हैं, वैसे ये फ़र्ज़ नमाजी ये लोग नहीं पढ़ते, बातें बहुत बड़ी बड़ी करते हैं। तो इमरान खान साहब ने तय किया है बैरून मुल्क जाने के लिए। उन्होंने कहा कि मैं हर तरह से डील करने के लिए तैयार हूँ, मैं हर तरह से जो भी आप कहेंगे मैं करने के लिए तैयार हूँ, बस आप मुझे किसी तरीके से अटक जेल से निकाल के बाहर बैरून मुल्क बरतानिया में भेज दें, अपने 2 बेटों और एक बेटी के पास में अपनी पुरसकून ज़िंदगी जो मेरी बाकी ज़िंदगी रह गई मैं वहाँ पर जाके गुजारना चाहता हूँ। और मैं इस रोले रप्पे से सियासत के जो क्या लेके परेशानियाँ मैं इससे दूर होना चाहता हूँ। तो अब एक तो इमरान खान साहब ने ये और दूसरी तरफ ये कि परवेज़ इलाही साहब पे जो मुसीबतें हैं, जो मुश्किलें हैं वो कम होने का नाम नहीं ले रही। उनका बेटा जो कह रहा था कि बना बनाया हलवा हमें मिल जाएगा, हम खा लेंगे, और ख़ुद वो बाहर भागा हुआ है, उधर बाप को तकलीफ़ में रखा हुआ है। तो परवेज़ इलाही साहब पे कोई तकलीफ़ें कम नहीं हो रही। और
جو ڈی آئی جی تھا جس نے عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے کیا تھا، اس کا ایک جیو نیوز کو انہوں نے انٹرویو دیا جس میں انہوں نے بڑے تہلکہ خیز انکشافات کیے. انہوں نے کہا کہ جب عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے گئے تو دروازے کھولے نہیں جا رہے تھے، بلکہ ہم لوگوں نے دروازے توڑے، اور پھر جب دروازے توڑے تو ایک باکس ملا جس کے اندر تعویذ اور ہڈیاں اور راکھ اس طرح کی چیزیں تھیں، اور جب میں اس کو ہاتھ لگانے لگا تو بشریٰ بی بی نے مجھے کہا نہیں یہ مقدس چیزیں، اس کو ہاتھ مت لگاؤ، پیچھے ہو جاؤ. تو بشریٰ بی بی نے ان کے ساتھ بدتمیزی بھی کی، الزامات بھی لگائے کہ یہ پولیس والے ہیں، یہ پیسے لینے کے لیے آئے ہیں، یہ تلاشی نہ لو، تم نے جو لینا جو چاہیے وہ ہم سے خود مانگ لو، لیکن ہمارے کمرے کی تلاشی نہ لو. تو ڈی آئی جی نے کہا کہ بشریٰ بی بی نے ہمارے ساتھ بدتمیزی کی، ان کے کمرے سے تعویذ ملے، انسانی ہڈیاں ملی اور بہت کچھ ایسی کالے جادو والی چیزیں ہیں. یقین مانے یہ گند ہے، گند، یہ جو ہے نا یہ چیزیں، یہ گند ہے. بشریٰ بی بی صاحبہ نے اس گند کو عمران خان صاحب کے گلے ڈالا. وہ جو کہتے تھے نا بشریٰ بی بی میری ایک پھونک سے وزیر اعظم بنا، نہ جی نہ، بشریٰ بی بی کی ایک پھونک سے وہ بندہ وزیر اعظم کی سیٹ سے نیچے اترا. بشریٰ بی بی کے غلط فیصلوں کی وجہ سے وہ بندہ وزیر اعظم کی سیٹ سے نیچے اترا اور آج جیل میں ہے، کیونکہ عمران خان صاحب وزیر اعظم بننے تھے اور اس چیز کا بشریٰ بی بی جنرل فیض حمید نے بشریٰ بی بی کو سب بتا دیا تھا. لیکن کیا ہوا کہ طاقتور بندوں نے پہلے طے کیا تھا کہ یہ عمران خان صاحب نے بننا ہے وزیر اعظم، لیکن بشریٰ بی بی نے کیا کیا، اس بندے کو، وزیر اعظم کی عورت ہے نا، عورت کچھ بھی کروا لیتی ہے، ایک بندے وزیر اعظم کی سیٹ سے اتار کے اس بندے کو آج اٹک جیل کی سی کلاس، ایون کہ وہ بندہ خود کپڑے دھونے پہ مجبور ہے، وہ اندر بندہ رو رہا ہے، بلک رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کو ظاہر سی بات ہے جیل تو جیل ہے نا، تو قید ہوتی ہے بھائی، چاہے وہ محل میں ہو یا گھر میں ہو، جیل میں ہو، قید تو قید ہوتی ہے، اور قید تو اللہ تعالیٰ معاف کرے کسی دشمن کو بھی نہ ایسی ہو کہ اس کو یہ چیزیں فیس کرنی پڑے. یہ سب کچھ بشریٰ بی بی صاحبہ کر رہی ہیں. اور پرویز الہی صاحب کے اوپر مصیبتوں کے پہاڑ کب تک ہوں گے یہ کوئی پتہ نہیں ہے. پرویز الہی صاحب پارٹی چھوڑ دیں، پی ٹی آئی کو خیر آباد کہہ دیں، چودھری شجاعت حسین ان سے جیل میں ملنے کے ان کو سمجھایا کہ پارٹی چھوڑ دو، وہ کہتے ہیں میں نے بڑا زور دی انقلاب آیا ہے. اور یہ انقلاب کتنی دیر تک رہے گا، کیونکہ جس طرح سے وہ 14 اگست والے دن کو رہا کیا گیا تو پنجاب پولیس باہر کری تھی، آج آپ میرے بالما تیرا انتظار، تو پنجاب پولیس لے کے ان کو پھر چلی گئی. اور یہ مصیبتیں، یہ تنگیاں ان پر کم نہیں ہونی، کیونکہ پرویز الہی اور ان کے بیٹے جو ہیں وہ فرنٹ فٹ پہ آ کے کھیلتے تھے، فرنٹ فٹ پہ آ کے وہ ڈیل کرتے تھے. اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں کیا کچھ ہوتا ہے اور ان کے لیے کیا کیا پریشانی ہوتی ہے. اور ڈی آئی جی کے جو انکشافات ہیں وہ یقین مانے، پہلے تو کہہ رہے تھے نا لوگ کہ جھوٹ بول رہے ہیں، ایمی خبریں سوشل میڈیا کی، اب بھائی اب تو ڈی آئی جی جنہوں نے گرفتار کیا عمران خان صاحب کو، ان کا جیو نیوز پہ ایک پروگرام ہے، انٹرویو ہے، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہڈیاں، راکھ، تعویذ، یہ سب کچھ ایک باکس میں، ایک پیالی میں پڑا ہوا تھا اور میں ہاتھ لگانے لگا تو بشریٰ بی بی کہتی ہے مقدس چیز ہے، تمہارا وضو نہیں ہے. تو ڈی آئی جی نے کہا آپ کو کیسے پتا کہ میرا وضو نہیں ہے؟ میرا وضو نہیں ہے آپ کو کیسے پتا؟ ہمیں ہاتھ لگانے دے، ہمیں یہ دیکھنے دے کیا ہے. اس نے کہا نہیں جی، انسانی ہڈیاں کس کی ہیں؟ انسانی ہڈیاں یہ کس کو مار کے جلا کے تو بنی گالا میں رکھتے تھے، یہ کیا ظلم کرتے رہے تھے، یہ وقت کے فرعون بنے ہوئے ہیں. انسانی ہڈیاں، تھوڑا سا بندہ دماغ لڑائے، یہ انسانی ہڈیاں کہاں سے آئی ہیں؟ کیا قبرستان سے لے کے آئے ہیں کہ یہ کسی بندے کو انہوں نے مارا ہے اور مار کے اس کی ہڈیوں کا انہوں نے یہ برکس بنا کے رکھا ہوا ہے اپنے پاس، قیمہ نکال کے رکھا ہوا ہے؟ تو جناب جی یہ وہ لوگ ہیں جن کو فنڈنگ ہوتی تھی اسرائیل سے، اور یہ کالا جادو زیادہ اسرائیل سے ہی چلتا ہے. عمران خان صاحب کا سارا جو ہے نا کہ وہ کنیکشن سارا اسرائیل سے، ساری شوائیں وہیں سے آتی ہیں. تو ڈاکٹر اسرار احمد صاحب نے کئی سال پہلے اہم ہی نہیں کہہ دیا تھا، ان کی باتوں کو ہم ضائع نہیں کر سکتے. اور حکیم صحیح صاحب تھے کوئی، انہوں نے بھی انکشاف کیا تھا کہ ایک شکار کیا ہے اسرائیل نے، یہودیوں نے، اور وہ ہے عمران خان. وہ عمران خان اس دہانے پر پاکستان کو لے آیا کہ آج ہر شے کی قیمت آسمان پہ باتیں کرتی ہے. اور ہم اگر پی ڈی ایم کو یا نواز شریف کو یا شہباز شریف کو یا کسی کو بھی ای ٹی سی کسی کو بھی ہم اگر اس چیز کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں تو نہیں بھائی نہیں. یہ عمران خان صاحب کے کیے فیصلے تو جو آج پوری قوم کو بھگتنا پڑے، اب آگے دیکھتے ہیں کتنا بھگتنا پڑتا ہے. اور آپ کو مبارک ہو، قیمت پھر بڑھ گئی پٹرول کی. انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.